बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम वसीला। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मोहतरम सामीन, जैसा कि आपको पता है कि आजकल पाकिस्तान में इलेक्शन का माहौल बना हुआ है। इलेक्शन 2024 जो कि इंशाअल्लाह 8 फरवरी 2024 को होने वाले हैं, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला खैर खैरियत से और खैर व आफ़ियत से और अमन अमान से हमारे मुल्क में इलेक्शन हो जाएं खैर खैरियत से। दोस्तों, आज के वीडियो बनाने का मकसद ये है कि चूँकि इलेक्शन का माहौल है तो आपके पास कैंडिडेट्स आ रहे होंगे इलेक्शन के लिए वोट मांगने के लिए आपके पास उम्मीदवार आ रहे होंगे, जा रहे होंगे। वो अपने नॉमिनेशन फॉर्म सबमिट करवा रहे हैं, नॉमिनेशन फॉर्म सबमिट होना शुरू हो गए हैं। तो मुझे आज आपसे जो बात करनी है वो ये है कि अगर आपके पास कैंडिडेट्स आते हैं आपसे वोट मांगने के लिए, तो आप बराए मेहरबानी उनको थोड़ा सा इवेल्यूएट करें कि वो आपके काबिल हैं भी या नहीं हैं। क्योंकि देखें, जो आपके पास वोट मांगने आ रहा है इसका मतलब है वो कह रहा है कि मैं असेंबली में जा रहा हूँ अपने हलके की एज अ रिप्रेजेंटेटिव। तो जो बंदा आप अपना नुमाइंदा बना के भेज रहे हैं असेंबली में, तो इट मीन्स इसका मतलब ये है कि वो बंदा या चाहे वो लेडी हो चाहे वो मर्द हो, इसका मतलब ये है कि वो आपके हलके का बेस्ट कैंडिडेट है, बेस्ट परफॉर्मिंग पर्सन है, इसलिए वो आपके पास आ रहा है। तो आप चूँकि अपना नुमाइंदा भेज रहे हैं वहाँ पे, एक जस्ट लाइक आप अपने हलके का एक सफ़ीर वहाँ पे भेज रहे हैं, तो अगर आप उसको एवेल्यूएट नहीं करेंगे तो ये इन द लॉन्ग रन नुकसान आपका होगा, नुकसान आपके सूबे का होगा और नुकसान आपके मुल्क का होगा। तो कैंडिडेट को बराए मेहरबानी अगर आप एवेल्यूएट करना चाहते हैं तो चंद बातें हैं जो मद्देनज़र रखना चाहिए आपको, उन बातों पे उनको एवेल्यूएट करें। अगर वो फुलफ़िल करते हैं वो क्राइटेरिया तो आप उसको वोट दें, अगर वो उन क्राइटेरिया को फुलफ़िल नहीं करते तो आप उनको वोट ना दें, ताकि कोई गलत बंदा, गलत उम्मीदवार कोई असेंबली में आपका नुमाइंदा बन के ना बैठ जाए। अब काफ़ी बातें हैं जो मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता करके बताता जाऊंगा, क्योंकि अगर सारी बातें मैंने इस वीडियो में आपको बता दी तो ये तकरीबन कोई 3, 4 या 5 घंटे की वीडियो हो जाएगी, और जो कि ना आपके लिए देखना या सुनना मुमकिन होगा और शायद मेरे लिए भी ये मुश्किल हो जाएगा 3-4 घंटे बात करना। तो मैं आज पार्ट 1 बना रहा हूँ इसका, और पार्ट 1 में मैं आज सिर्फ एक पॉइंट पे डिस्कस करूँगा, और वो पॉइंट है कि आप अपने कैंडिडेट को जब इवेल्यूएट करें तो सबसे पहले ये चीज़ रखें कि ये बंदा, क्योंकि आप देखते हैं कि काफ़ी लोग ऐसे आ रहे हैं जो ऑलरेडी पहले भी असेंबलीज में जा चुके हुए हैं। कोई सूबाई असेंबली का उम्मीदवार रह चुका है, मेंबर रह चुका है, कोई नेशनल असेंबली का मेंबर रह चुका हुआ है, कोई बंदा सेनेटर रह चुका हुआ है। तो आप ये देखें कि ये बंदा जब असेंबली में गया था पहले, तो क्या इसने आपके हवाले से, आपके हलके के हवाले से, आपके सूबे के हवाले से या ओवरऑल पाकिस्तान के हवाले से इस बंदे ने असेंबली में क्या कभी कोई बात की? और अगर उसने कोई बात की तो क्या बात की थी? क्या उसने कोई कानून साजी बनाने में आपके लिए कोई बंदा वो हेल्पफुल रहा? क्या उसने मुल्क व कौम की कोई खिदमत की है ऑलरेडी? क्या वो बंदा इस केपेबल है कि वो आपके बारे में या आपके मुल्क के बारे में असेंबली में जाके बैठ के कोई कानून साज कर सके, कोई पॉलिसी बना सके, कोई बात कर सके? क्या वो इसके केपेबल है या नहीं है? ये आपने काइंडली ज़रूर देखना है उस बंदे में। अब आप ये कहेंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि इस बंदे ने बात की थी असेंबली में 5 साल या नहीं की थी? तो इंटरनेट पे ये पूरा मवाद रखा हुआ है, आप इंटरनेट पे जाके ये चेक आउट कर सकते हैं कि इस बंदे ने 5 साल तक असेंबली में कितनी दफ़ा बात की। और जो अगर इसने बात की है, क्योंकि आप देखेंगे ना इंटरनेट पे, तो मैंने तो ये देखा है कि काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं हमारे, काफ़ी MNAs, MPs या सेनेटर हजरात ऐसे भी रहे जिन्होंने पूरे 5 साल में एक दिन के लिए भी खड़े होके न मुल्क के लिए, न सूबे के लिए, न अपने हलके के लिए कोई एक लम्हे के लिए भी कोई बात की हो। उन्होंने सिर्फ TADS लिए, उन्होंने सिर्फ मरात ली, उन्होंने सिर्फ सैलरीज उठाई, लेकिन उनको आपके हवाले से, आपके मुल्क के हवाले से, आपके अपने हलके के हवाले से कोई उनको सरोकार नहीं था, उन्होंने कोई बात नहीं की। तो ऐसे बंदे को कभी भी आप वापस असेंबली में न भेजें,
کیونکہ جس بندے نے 5 سال تک آپ کے حوالے سے کوئی بات کی نہیں تو وہ آگے آپ کے بارے میں کیا بات کرے گا. تو یہ اگر آپ ایسے بندے کو دوبارہ الیکٹ کر کے بھیج دیں گے تو پھر آپ کے حالات وہی رہیں گے جو حالات آج آپ کے پاس موجود ہیں. تو سب سے پہلے بس یہ بات دیکھنی ہے آپ نے کہ اس کو ایویلیویٹ کریں اپنے کینڈیڈیٹ کو, اس نے کیا کیا بات کی, وہ کیپیبل ہے, اس کو فارن پالیسیز کا پتہ ہے یا نہیں ہے, اس کو پاکستان کی اکنامک پوزیشن کا پتہ ہے یا نہیں ہے, اس کو پاکستان کی پولیٹکس کا پتہ ہے یا نہیں ہے, اس کو یہ پتہ ہے یا نہیں کہ اب لوگوں کو غربت سے کیسے اپلفٹ کیا جائے, کیا اس کو یہ باتیں پتہ ہیں؟ اگر اس کو یہ باتیں پتہ ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ باتیں وہاں پہ جا کے یہ بندہ آپ کے لیے کوئی ہیلپ فل ثابت ہوگا تو آپ ضرور اس کو ووٹ کریں. ہاں لیکن کچھ کینڈیڈیٹ ایسے بھی ہوں گے جو پہلی دفعہ اسمبلی میں جا رہے ہوں گے. اب آپ یہ کہیں گے کہ ان کو کیسے ایویلیویٹ کریں کیونکہ وہ پہلے تو اسمبلی میں کبھی گئے ہی نہیں ہیں. تو اس کو آپ اس حوالے سے ایویلیویٹ کر سکتے ہیں کہ کیا وہ آپ کے ساتھ ان پچھلے 5 سال میں آپ کے ساتھ دکھ سکھ میں شریک رہا ہے یا نہیں رہا. کیا جب آپ کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے, آپ کے روڈ کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے, آپ کے محلے میں کوئی بجلی کا مسئلہ آ جاتا ہے, یا آپ کو کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے, یا آپ کے علاقے میں کوئی اس حوالے سے اس نے کوئی بات کی, کیونکہ اختیار اور پاور تو اس کے پاس نہیں تھا, وہ کر تو نہیں سکتا تھا, لیکن کیا اس نے اس حوالے سے کبھی آپ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات شیئر کی, کیا اس نے کوئی ایسا فارمولہ آپ کو دیا کہ میں اگر الیکٹ ہو جاتا ہوں, اسمبلی میں پہنچ جاتا ہوں, تو پھر میں اس حوالے سے یہ کام کروں گا جا کے اسمبلی میں, یہ باتیں کروں گا جا کے, یہ پالیسیز بناؤں گا. کیا ایسی اس نے باتیں کی ہیں؟ اگر کی ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں کی تو آپ برائے مہربانی ذات پات پہ یا حسب و نسب پہ یا زبان پہ ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے اپنے امیدوار کو ووٹ نہ دیں, بلکہ کارکردگی دیکھیں کہ اس نے کیا کام کیا ہے, کیا وہ کیپیبل ہے یا نہیں ہے. اگر آپ اس کرائیٹیریا پہ, اس یارڈ اسٹک پہ اگر امیدوار آپ کا پورا اترتا ہے تو اس کو ووٹ دیں. اور اگر اس کرائیٹیریا پہ آپ نے اس کو ووٹ دیا اور وہ اسمبلی میں پہنچ گیا تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نہ صرف وہ آپ کے معاشرے کے لیے, نہ صرف وہ آپ کے حلقے کے لیے, نہ صرف آپ کے صوبے کے لیے, بلکہ پاکستان کے لیے وہ بہترین امیدوار ثابت ہوگا جو کہ لانگ رن میں پاکستان کو جس سے ترقی حاصل ہو سکے گی. بہت بہت شکریہ. میں آپ کو ویڈیو لائک کرنے یا سبسکرائب کرنے کا نہیں کہوں گا, کیونکہ ویڈیو بنانے کا میرا یہ قطعاً مقصد نہیں ہے کہ مجھے کوئی سبسکرائب کریں. صرف میرا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ میری باتیں آپ تک پہنچ جاتی ہیں اور ان میری باتوں کی وجہ سے اگر کوئی ایک کینڈیڈیٹ بھی پورے پاکستان میں کوئی اچھا کینڈیڈیٹ اسمبلی میں پہنچ جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو میری محنت ہے یہ رائے گاہ نہیں گئی. پاکستان آلویز زندہ باد. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.